अस्सलाम वालेकुम। बड़ी बात के साथ मैं हूं आदिल शाहजेब। आज की बड़ी बात, खुशखबरी यह है कि मईशत में बेहतरी और खसारे में कमी आ रही है। वज़ीर ख़जाना असद उमर ने आज एक बार फिर ये दावा किया, और ये दावा इस ऐसे वक्त में किया जब वो अपनी हुकूमत का दूसरा मिनी बजट पेश कर रहे थे। उनके बकौल ये मिनी बजट नहीं बल्कि माशी इस्लाहात हैं। अगर इन इस्लाहात का जायज़ा लिया जाए और माशी तज्ज़ियाकारों की राय जानी जाए तो इस फाइनेंस सप्लीमेंट्री बिल को हुकूमत की एक बेहतर कोशिश और आवाम के लिए थोड़ा बहुत रिलीफ ज़रूर कहा जा सकता है। बैंकिंग ट्रांजैक्शंस पर फाइलर्स के लिए विद होल्डिंग टैक्स ख़त्म करना, घर बनाने के लिए आवाम के लिए 5 अरब रुपए का कर्जे हंसने का पैकेज, इसके अलावा ज़रूरी कर्जों पर भी टैक्सेस में कमी, छोटे कारोबार या SME सेक्टर पर आय टैक्स में कमी, किसानों के लिए डीजल पर ड्यूटी में कमी, ये हैं वो अहम तजावीज़ जो इस मिनी बजट का हिस्सा हैं। मीडियम एंटरप्राइज को, छोटे और दरमियानी सतह की कंपनी को बैंक कर्जा देगा, उससे जो आमदनी आएगी उस पर सिर्फ 20% टैक्स दिया जाएगा, यानी आधा कर दिया जाएगा टैक्स उसके ऊपर। स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज को, छोटे और दरमियानी सतह की कंपनी को बैंक कर्जा देगा, उससे जो आमदनी आएगी उस पर सिर्फ 20% टैक्स दिया जाएगा, यानी आधा कर दिया जाएगा टैक्स उसके ऊपर। ज़रूरी कर्जों के ऊपर भी 39% से कम करके 20% पर लेकर आ रहे हैं। छोटे घरों के लिए, लो इनकम हाउसिंग के लिए जो इनकम कर्जे देंगे उसके ऊपर भी जो आमदनी पर टैक्स है वो 39% से कम करके 20% कर रहे हैं। और दूसरी चीज, 5 अरब रुपए का कर्जे हंसना की स्कीम हम ला रहे हैं। हम फौरी तौर के ऊपर ये ऐलान कर रहे हैं कि फाइलर्स जो डिपॉजिट विड्रॉ करते हैं और जो उनकी बैंकिंग ट्रांजैक्शन होती है उसके ऊपर विदहोल्डिंग टैक्स जो लगाया था उसको खत्म किया जा रहा है। जहाँ इस मिनी बजट में टैक्सों की शरह में कमी के दावे किए गए, वहाँ कुछ मामलात में मजीद टैक्स या इजाफी टैक्सेस भी लगाए जा रहे हैं। यानी नॉन फाइलर्स जिन पर गाड़ी ख़रीदने की पाबंदी थी, अब वो 1300 सीसी कार तो ख़रीद सकते हैं लेकिन ज़्यादा टैक्स देकर। लेकिन इसमें बड़ा सवाल ये है कि अगर 1300 सीसी, अगर मैं नॉन फाइलर हूँ और 1300 सीसी तक की गाड़ी खरीद सकता हूँ, 50 लाख तक मैं प्रॉपर्टी खरीद सकता हूँ, तो मुझे फिर फाइलर बनने की ज़रूरत ही क्यों नहीं? बहुत बड़ा सवाल है, ये भी सामने रखेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने। इसी तरह लग्जरी या 1800 सीसी से ज़्यादा गाड़ियों पर टैक्स की शरह में इजाफा किया गया है। सस्ते मोबाइल फ़ोन्स पर टैक्स कम ज़रूर हुआ है लेकिन महंगे मोबाइल फ़ोन्स पर टैक्स बढ़ा दिया गया है। वज़ीर ख़जाना असद उमर के मुताबिक इन इक़दामात का मकसद 3 चीज़ें करना है: खसारा कम करना, सरमायाकारी बढ़ाना और बरामदात में इजाफा करना। इसके अलावा हस्बे मामूल वज़ीर ख़जाना ने इस नए बजट की वजह से भी साबिक हुकूमतों की उन्होंने नाकिस माशी पॉलिसी को ही गर्दाना। असद उमर के मुताबिक बिजली का निज़ाम तबाह किया गया, इदारे खसारों में गए, कौम को 3000 अरब रुपए का मकरूज किया गया। अरब रुपए से ज्यादा का खसारा बढ़ा दिया। स्टील मिल रिकॉर्ड खसारा, PIA रिकॉर्ड खसारा, रेलवे बड़ी हमने तकरीरें सुनी, रेलवे का निजाम बेहतर हो गया। जब 5 साल गुजरे तो पता चला खसारा फिर वही 30 अरब के करीब खड़ा हुआ है। जो कर्जा ऑफिशियल आपको बताया जाता है उसके अंदर नहीं बताई जाती, वो 2500 से 3000 अरब रुपए का मकरूज करके चले गए पाकिस्तान को। जहां असद उमर अपोजिशन की माशी पॉलिसियों को आड़े हाथों लेते रहे, वहीं अपोजिशन भी शदीद एहतजाज करती रही। एक और चीज, एक और काम जो कर रहे हैं, वो जो एक पाबंदी लगाई गई थी, वो मिफ्ता इस्माइल साहब ने एक पाबंदी लगाई थी कि जो गाड़ियां हैं उसके ऊपर खरीदो फरोख्त बंद कर दी थी अगर आप फाइलर ना हो। नॉन फाइलर के लिए गाड़ी खरीदना अलाउ नहीं था, लेकिन प्रॉपर्टी इन तमाम माशी इस्लाहात के बावजूद अब भी हुकूमत IMF के मामले पर बेयकीनी और गैर संजीदगी का शिकार है। आज भी वफाकी वज़ीर ख़जाना असद उमर ने कहा कि सख्त फैसले करने के लिए तैयार हैं और IMF में जाना भी पड़ा तो वहाँ पे भी चले जाएंगे। ये गैर यकीनी कब दूर होगी? क्या इस नए मिनी बजट से माशी बहरान में कमी आएगी? बात करेंगे। पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए ट्रेड शानदाना गुलजार खान हमारे साथ मौजूद हैं। इसके अलावा मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद ज़ुबैर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। ज़ुबैर साहब, थैंक्स फॉर जॉइनिंग अस। सीधा आपकी तरफ आते हैं। असद उमर साहब ये कह रहे हैं कि आपने 3000 अरब रुपए कर्जा जो है वो कर्जा जात आप छोड़ के गए, PIA खसारा, स्टील मिल खसारा, वो सारा मलबा आज भी 6 महीने बाद भी मुस्लिम लीग नून पर डाल रहे हैं। एक तो 30,000 अरब रुपए, पता नहीं उन्होंने कहा है कि नहीं कहा, मुझे नहीं पता, बट 3000 अरब जी, 3000 अरब नहीं 30,000 अरब, लेकिन अगर उन्होंने कहा है तो बिल्कुल गलत कहा है।
ایک تو آج بھی اسٹیٹ بینک کی فگر اگر اٹھا لیں کہ ٹوٹل جو قرضہ ہے وہ 26,500 بلین ہے، اور وہ 26,500 بلین میں 2,500 ارب جو ہے پی ٹی آئی کی حکومت جب سے آئی ہے اس نے ایڈ کیا ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں اتنی 5 مہینے میں کبھی اتنا قرضہ نہیں پڑا تھا۔ وہ تو زبیر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیٹ سروسنگ کے لیے ہم نے قرضہ لیا ہے، جو مسلم لیگ نون نے قرضہ لیا تھا اس کی انسٹالمنٹ پے کرنے کے لیے ان کا دعویٰ یہ ہے کہ وہ تاریخی قرضے ہم نے اس لیے لیے۔ ایک تو جب عمران خان صاحب جلسوں میں بات کرتے تھے قرضوں کی تو کوئی وجہ پوچھتے تھے ہمارے سے کہ کس لیے لیا ہے؟ ہم نے تو 11,000 میگا واٹ بجلی لگائی ہے، 1700 کلومیٹر کی موٹر ویز اور ہائی ویز بنائی ہیں، تو ہم نے تو قرضہ۔ اور دوسری بات یہ ہے، ایک بڑی سمپل سی بات میں بتا رہا ہوں، پاکستان مسلم لیگ نواز کے ٹینیور میں اسٹیٹ بینک کی فگرز کے مطابق 10 ٹریلین روپے قرضہ ایڈ ہوا تھا 5 سال میں، جو ایوریج بنتا ہے 2 ٹریلین روپیز پر اینم۔ میں نے آپ کو جو بتایا کہ 2.5 ٹریلین روپیز آلریڈی پی ٹی آئی کی حکومت نے 5 مہینے میں ایڈ کر دیا، اور اس کی موٹی موٹی جو ریزن ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ابھی بھی جو فسکل ڈیفیسٹ پی ٹی آئی کی حکومت خود پریڈکٹ کر دی ہے وہ تقریباً 5.5% ہے، حالانکہ 6% سے بھی ہوگا۔ وہ کتنا بنتا ہے؟ وہ 2 ٹریلین سے زیادہ بنتا ہے۔ تو 2 ٹریلین تو صرف بجٹ کو بیلنس کرنے کے لیے قرضہ لیں گے، باقی قرضے تو الگ ہیں۔ تو ایک تو قرضوں کی کہانی جو ہے بالکل وہ ختم ہو چکی ہے، اسی طرح سرکولر ڈیٹ کی کہانی جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے۔ 1.1 ٹریلین اچھا زبیر صاحب، آج جو منی بجٹ پیش کیا گیا ہے، اسد عمر صاحب کے مطابق یہ انہوں نے ایک ایجنڈا اپنا سیٹ کر دیا، اب اکانومی جو ہے ٹریک پر آ گئی ہے، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ بھی بہتری اس میں آ رہی ہے، زر مبادلہ کے ذخائر بھی بہتر ہو رہے ہیں، سب کچھ ٹھیک ہو رہا ہے۔ آپ کا کمنٹ ایک بریف چاہیں گے آج جو انہوں نے بجٹ پیش کیا، پھر شاندانہ گلزار خان کے پاس آئیں گے۔ دیکھیں آج جو بجٹ پیش کیا وہ تو ایک شاندانہ بھی شاید ایگری کریں گی، وہ بجٹ نہیں تھا، وہ ایک مطلب اس کو جو بھی کہہ لیں، بٹ اٹ واز ناٹ اے اسٹینڈرڈ ٹپیکل بجٹ ود ریونیو میجرز اور ٹیکس میجرز اینڈ سو آن۔ وہ ایک بجٹ ایک وہ کہتے ہیں کہ انویسٹمنٹ پالیسی آپ سمجھ لیں یا جو بھی سمجھ لیں، لیکن بہرحال اس میں بہت سے ٹیکس میجرز بھی تھے، ریلیف بھی تھی۔ جو میرا آج جو بھی بجٹ یا جو بھی آپ اس کو کہہ لیں، اس میں جو میرا تحفظات ہیں وہ بہت ہیں، لیکن اس میں 2 بڑے بنیادی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ انہوں نے ریلیف اناؤنس کیے ہیں، اور ریلیف کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا ٹیکس ریونیو جو ہے وہ کم ہوگا جتنا آپ نے ایسٹیمیٹ کیا تھا۔ اب اس کو آپ ایڈ کریں 175 بلین ٹیکس شارٹ فال جو دسمبر تک ہوا تھا، اور پھر آپ کنسیڈر کریں کہ 700 سے 800 بلین ڈیٹ سروسنگ پڑے گی جو ڈی ویلیویشن اور پالیسی ریٹ ہائیک ہے، تو تقریباً آپ کا 1,200 بلین کا ایک ایکسپوجر ایڈیشنل ایکسپوجر ہے ستمبر کے بجٹ کے اناؤنسمنٹ کے بعد، جب یہ کہہ رہے تھے 5.1% فسکل ڈیفیسٹ ہوگا۔ تو اس کو کیسے پورا کریں گے؟ اب 2 ہی طریقے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں یا مہینوں میں۔ ایک تو یہ طریقہ ہے کہ یہ وہ 6% سے بھی کراس کر جائے آپ کا فسکل ڈیفیسٹ، اور جو ان کے فنڈامنٹل بنیاد جو آج خود فائنانس منسٹر نے کہا تھا 3 بنیادی اصول ہیں اس میں فسکل ڈیفیسٹ کنٹینمنٹ، تو وہ خود ہی آپ نے ہوگا۔ دوسرا طریقہ یہ ہوگا کہ آج جو نہیں اناؤنس کیا، کہہ رہے ہیں بجٹ آج نہیں تھا، آئندہ آنے والے دنوں میں اور ہفتوں میں وہ ایڈیشنل ٹیکس میجرز اناؤنس کریں اس 1,200-1,100 بلین کے گیپ کو کم کرنے کے لیے۔ تو یا تو ٹیکس سے کریں گے یا آپ کا فسکل ڈیفیسٹ زیادہ ہوگا، تو مینس کہ آپ کے 1,100-1,200 بلین اور قرضہ آپ زیادہ لیں گے، اور قرضہ۔ چلیں زبیر صاحب آپ کی طرف دوبارہ آتے ہیں۔ شاندانہ گلزار خان، آپ نے زبیر عمر صاحب کو سنا، فسکل ڈیفیسٹ تو وہ جو آپ نے آج ریلیفز دیے ہیں لوگوں کو، وہ تو یہ پریڈکٹ کر رہے ہیں 6% تک بڑھ جائے گا، تو آپ اس کو پورا کرنے کے لیے کیا کریں گے؟ ایڈیشنل بوروئنگ کریں گے یا ٹیکس میجرز آگے اناؤنس ہونے جا رہے ہیں؟ تھینک یو عادل۔ I have a lot of things to say. میں اپنی مرضی سے بولوں پلیز؟ نہیں، آپ اس کا جواب دوں گی، لیکن میں پہلی بات یہ کہ آج یہ زبیر صاحب کے ساتھ میرا تیسرا شو ہو رہا ہے، تو وہ نیک ٹو نیک کی سب سے زیادہ شوز کون کرے گا؟ ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ ہے کیونکہ زبیر صاحب اسد عمر صاحب کے بھائی ہیں تو ہم آٹومیٹکلی ان کو رسپیکٹ زیادہ دیتے ہیں، سمپلی بیکاز ادروائز رسپیکٹ نہ دیتے نہیں، سمپلی بیکاز اسد صاحب دیکھیے جی، اسد عمر میرے بھائی ہیں تو اس لیے اسد کو آپ زیادہ رسپیکٹ۔ چلیں جی ایسے کر لیتے۔ دیکھیں اسد صاحب
आप जब आज असेंबली में बोल रहे थे, some of us at the back who are less of politicians and more of technocrats, हम अल्लाह को शुक्र अदा कर रहे थे कि ये जो चीज़ें हो रही हैं ये वो चीज़ें हैं जिनसे मैं आम आदमी नहीं कहूँगी, which is your poorest sector of the country में, आपके जो मुल्क में डोमेस्टिक इंडस्ट्री है, आपके जो छोटे सरमायाकार हैं, आपके जो फाइनेंसियर्स की मैं बात नहीं कर रही हूँ, बड़े बड़े बिजनेस की मैं बात नहीं कर रही हूँ, मैं उन बिजनेसमैन की बात कर रही हूँ जो स्ट्रैंगल होल्ड में है, उनको समझ नहीं आती कि हम इधर जाएं कि उधर जाएं। अल्लाह का शुक्र कि उनकी बातें सुने, बहुत रिलीफ आया, बहुत सुकून आया। जो कॉमर्स मिनिस्ट्री की तरफ से बातें थी वो तो हमारे इल्म में थी, लेकिन जो फाइनेंस की तरफ से थी उससे पहली दफ़ा आई कैन से कि जिस तरह, एंड आई एग्री विद ज़ुबैर साहब कि दिस इज़ नॉट अ मिनी बजट, दिस इज़ एन इंसेंटिवाइजेशन पैकेज। इसमें एक मोटी चीज़ जो बताती चलूँ कि जो हमने टैक्स इम्पोज नहीं किया, बढ़ाया है, वो है एक्सपेंसिव या लग्जरी कार्स पे 1800 सीसी से ज़्यादा जो उसको हम कहते हैं कि लग्जरी कुछ लोग के लिए 2500 से स्टार्ट होती है। उसके अलावा देखिए बेंचमार्क्स की आपने बात की कि जब 5 महीने से हमारा वही नैरेटिव चल रहा है कि हम बात ये करते हैं कि देखें पुरानी हुकूमत ने ये किया, हमने ये किया, और आज असद उमर साहिब ने भी ये बातें की कि पिछड़ों ने ये किया, हमने, हमारी एक ड्यूटी है। देखें हमारी एक कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है। इस मुल्क में आया, आपका मेन पर्पस क्या है? गवर्नमेंट संभालने का मेन पर्पस आपका ये होता है कि जी हर बंदा इस मुल्क में आप उसको इक्वल क्या कहते हैं, इक्वल माशी हालात अगर ना भी दे सके, आप उसको इक्वल अपॉर्चुनिटी ज़रूर देंगे, लेवल प्लेइंग फील्ड आप देंगे, ताकि हर बंदा ये सांस ले सके कि जी मैं भी अगर किसी चीज़ को हाथ डालता हूँ, मैं माशी काम की बिज़नेस की तरफ निकलता हूँ, छोटे ट्रेडर हो, SME हो, एग्रीकल्चर में हो, जो भी हो, उसको हमने एक इक्वल मौका देना है। तो ये जो मिनी पैकेज था, ये या हम रिफॉर्म पैकेज कह रहे हैं, ये इसलिए था क्योंकि पिछले 4 महीनों से हमारे दफ्तरों में जी बिजनेस ट्रेडर्स, और अच्छी बात यह है कि पहली दफ़ा ये हुआ है, हमने जापान और मलेशियन मॉडल देखा कि यहाँ पे इंडस्ट्री, कॉमर्स, इन्वेस्टमेंट इकट्ठी आ गई। तो हम SME से भी बातें करने लगे, कॉमर्स मिनिस्ट्री सूबों में आपकी इंडस्ट्री चली गई, एग्रीकल्चर चली गई है, बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट सूबों में भी हैं। तो ये 4 महीने जो हमने मुशावरत की है, ये सब उसका नतीजा है कि बिजनेस, ये हम जुलाई में भी कर सकते थे, बट ये मेन इशू, and I'll address your question on the increase of debt as well. And let me clarify this, ये दुनिया में नहीं होता और ये पाकिस्तान में होता रहा है कि you are taxing your industry to meet your revenue ends. You were taxing agriculture to promote industry, and you did nothing with agriculture, you did nothing with industry without naming political parties. This was killing, it was choking your economy. थोड़ा सा इंटरप्ट करूंगा, 2 बुनियादी सवालात हैं, पहले मैं आपसे कर लूं, एक कि जो ये फाइलर और नॉन फाइलर का किस्सा है, ठीक है, अब अगर मैं एक चीज में जो इतराज है, जी ज़ुबैर साहब जी, हम स्पेसिफिक चीज बात करते हैं और ये फ्लारी लैंग्वेज कि हम यूं मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी या फलाना और टबाका, भाई हमने स्पेसिफिक, मैंने पूछा 2 बुनियादी चीजें कि आपका कर्जा बढ़ेगा और दबा के बढ़ेगा, और दूसरी चीज फिस्कल डेफिसिट, उसका जवाब नहीं कभी आएगा। अभी आएगा जी, आप टाइम तो देना। ठीक, ज़ुबैर साहब बिल्कुल इनका जवाब अभी उनसे लेते हैं। आपका कर्जा बढ़ेगा और मेरा सवाल भी ये था, और साथ में मैं अगर आप उसका भी जवाब दे दें कि ये जो, अगर मैं नॉन फाइलर हूँ और मैं 1300 सीसी की गाड़ी खरीद सकता हूँ, 50 लाख की मैं प्रॉपर्टी ले सकता हूँ, मैं टैक्स नेट में क्यों आऊँगा, मैं क्यों टैक्स दूंगा? मतलब ये आपने क्या किया? कंट्रडिक्शन, एक तरफ आप टैक्स नेट में, इसमें कोई कंट्रडिक्शन को बेनिफिट देने के लिए अलीमा बाजी टाइप या जो भी इनके जहांगीर तरीन और सलीम खान, वो सारे उनको बेनिफिट देने के लिए। अच्छा, नहीं वैसे ज़ुबैर साहब, जहांगीर तरीन साहब 1300 सीसी की गाड़ी तो नहीं लेंगे ना, वो तो जहाज है, मतलब बेनिफिट तो होगा ना। चले ठीक, मैं जी फिलॉसफी के अगेंस्ट है PTI के, कि जिसमें ये कहते थे कि हम कभी भी टैक्स अवेटर्स को बेनिफिट नहीं देंगे। अभी मई में जब एमनेस्टी स्कीम आई थी, उसको शदीद अपोज किया था इसी बुनियाद पर कि जी ये अगर आप एमनेस्टीज देंगे, अगर आप बेनिफिट देंगे नन टैक्स पेयर्स को, तो फिर टैक्स पेयर क्यों कोई बनेगा। ठीक जी, ओवर टू यू शाना। जी आदिल, देखिए ना, एमनेस्टी में इंसेंटिव में बड़ा फ़र्क होता है। आप लोगों को इस मुल्क में जो ट्रेडर्स इन पर्टिकुलर, मैं अपने एरिया KP का बता दो, पता है पूरी कैश इकोनॉमी है, अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी है। आप उन लोग को ज़बरदस्ती ला सकते हैं टैक्स नेट में, कोई उनको ला पाया आज तक 70 साल में, 71 साल में कभी भी नहीं हुआ। आपने बेबी स्टेप्स लेने होते हैं, आप डंडे से करेंगे। ट्रस्ट मी, दीज पीपल हैव फार मोर रिसोर्सेज देन वी डू। ये कभी भी इस बात कर रहे हैं ना, तो सर बात पूरी करने देंगे तो मतलब जवाब दूंगी ना। आपने ही कहा था अपने मैनिफेस्टो में। चले ज़ुबैर साहब आते हैं आपके, जी आप बताएं। जी जवाब पूरा। इंसेंटिव में, एमनेस्टी में और चोरों को
पता नहीं किस किस्म का चोर होगा जो सिर्फ 50 लाख का घर खरीद सकता है। चोरों के तो बड़े बड़े घर होते हैं, अरबों वाले घर होते हैं, और ज़्यादातर पाकिस्तान में होते भी नहीं। इनको पागल है कि पाकिस्तान में घर खरीदें। 1300 सीसी की वो तो कोई गाड़ी ही नहीं हुई, मतलब वो 1300 सीसी की और उससे जो लो होती हैं। आज सुबह हम बात कर रहे थे कि हम कोशिश कर रहे हैं, सुजुकी के साथ बात हो रही कि 660 सीसी की गाड़ियाँ मैन्युफैक्चर हो जाए, उनके साथ हम क्या इंसेंटिव उनको दे सकते हैं। 800 सीसी की गाड़ी कोशिश की नहीं बनी, 1000 सीसी पे चलेगी। टेक्निकल बातें हैं, ये सुबह से बातें हो रही हैं कि आपने स्टिक और कैरेट अप्रोच दोनों को लेके चलना है। अगर आप सजाओं पे आ गए फिर तो जी पूरा पाकिस्तान इंशाल्लाह जेल में होगा। टैक्स कौन देता है? 14 लाख रुपए, 14 लाख बंदे आपका टैक्स दे रहे 22 करोड़ की आवाम में। और ये हमारे पहले 5 महीने हैं, पहले 4-5 साल हमारे नहीं है, पहले हुकूमत के पहले 5 महीने। आई कैन अश्योर यू दैट व्हेन योर एनुअल बजट 2019 आएगा आप उसमें और चीजें भी देखेंगे। और कर्जा बढ़ेगा कि नहीं? जुबैर साहब ने 2 दफा ये पूछा। मैं आपको एक बात बता दूं, आप जब शुरू से गलत काम कर रहे हैं कि आप एंटी एक्सपोर्ट, एंटी कंपेटिटिव और एंटी बिजनेस तरीकों से लोगों से रेवेन्यू इकट्ठा करते हैं, ये तो कभी होना ही नहीं चाहिए था। पहली बात, रेवेन्यू शॉर्टफॉल की हम बात करते हैं, हमारी जितनी इन्वेस्टमेंट, अभी मैं एक वक्त से पहले बात कर रही हूँ, बट लेट मी जस्ट टेल यू, अभी ये कारगिल वाली इन्वेस्टमेंट, आई हैव बीन वर्किंग विद कॉलीग्स एंड फ्रेंड्स फॉर अ मंथ नाउ। ये लोग 5 महीने से आने की कोशिश कर रहे थे, खुद भी उन्होंने बताया कि हम इसलिए आ रहे हैं कि हमें पहली दफ़ा सुकून हुआ है कि हमारे पैसे एक सेफ इन्वेस्टमेंट जोन में जा रहे हैं। ठीक है, जब आपकी नहीं सर, मैं उस मीटिंग में थी, सब छोड़ देना, बात तो सुन ले मेरी पूरी। अभी अल्लाह का शुक्र, डोंट मेक अ रॉन्ग स्टेटमेंट। इमरान जो है फर्स्ट टाइम वो गोरों के साथ मैंने इनवाइट किया था, गवर्नर हाउस में ठहरे थे वो, और हमने उनको बुलाया था, और पोर्ट कासिम में स्पेशली मैं लेके गया था वहाँ। तो प्लीज डोंट मेक रॉन्ग स्टेटमेंट्स। आप नो आई एम जस्ट टेलिंग यू सर व्हाट हैपेंड इन द मीटिंग। सर मैं उसी मीटिंग में बैठी हुई थी, और मीटिंग में थी, मैंने तो आपको फैक्ट्स बता दिए। उसका लड़के का नाम इमरान है ना, इमरान जहांगीर नसरुल्लाह साहब, वो एक्सपर्ट हैं, वो नमल के लिए भी सिर्फ फंड रेजिंग करते रहे होंगे, आई एम श्योर उन्होंने आपके साथ भी फंड रेजिंग की होगी। मैं आपको ये बता रही हूँ कि उनकी टीम जब प्राइम मिनिस्टर से मिली 9 महीने पहले, and I brought them here, I got them special approval, वो गोरा आया था, I hosted them and I told them what are the incentives. तो आप प्लीज ये ना किया करें कि as if के पहले सब सो रहे थे और आप आए हैं तो आपने पता नहीं क्या करना शुरू कर दिया। सर मैंने आपको कॉन्ट्रडिक्ट नहीं किया, मैं आपको सिर्फ बता रही हूँ, जब वजीर आजम की मीटिंग हुई और कारगिल वालों ने क्या कहा कि हम नहीं आना चाह रहे थे इस मुल्क में बिफोर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान टुक ओवर। सर ये ऑन फैक्ट है, अखबारों में रिपोर्ट हुई है, आप प्लीज देख लें। से 2 अगर आप जवाब दे सकती हैं तो सर देने की इजाजत देंगे तो। साहब आखिरी कमेंट आपसे लेना है, देन वी नीड टू मूव ऑन टू नेक्स्ट सेगमेंट। नो इट विल नॉट सिंपली सर, तो सर दे दिया ना जवाब, इट विल नॉट। पहले नहीं आना भाई, मैं पूछ रहा हूँ 2 क्वेश्चन आम पाकिस्तानी सुन रहे हैं। इनको आवाज आ रही है? क्या आज के मेजर्स के बाद फिस्कल डेफिसिट बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा? कर्जे जी वो जुबैर साहब वो कह रही है नहीं बढ़ेगा, लेकिन जुबैर साहब एक आखिरी सवाल आपसे ये करना था कि आज भी IMF पे फिलहाल क्लैरिटी नहीं आई, क्या इससे अभी भी असद उमर साहब ये कह रहे हैं पता नहीं जाएंगे नहीं जाएंगे, क्या गवर्नमेंट की ये स्ट्रेटेजी दुरुस्त है? देखिए मैं IMF जाएंगे या नहीं जाएंगे, जाहिर है जो बिहाइंड द सीन गवर्नमेंट को सही पता होगा कि उनके नंबर्स क्या हैं, बट मेरे लिए मार्केट में क्लैरिटी इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। IMF इज नॉट अ स्मॉल थिंग, so whether we are going to go to IMF or not, the earlier the clarification comes and certainty is there, the better it is. चलें जुबैर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आप जुबैर साहब का भी जवाब दे दें। जी पहला फिस्कल डेफिसिट पे मैंने जी वो जवाब पूरा करने देते नहीं, सुनना नहीं चाहते, बट दिस गिव्स मी अ लॉट ऑफ रिलीफ। जब कोई आपका जवाब ना सुनना चाहे, इट सिंपली मींस उनको पता है कि क्या जवाब आने वाला है। आपको सुना, आपने उनको सुना। चले IMF पे क्लैरिटी कब तक आ जाएगी? असद साहब ने, हमारी पार्लिमानी पार्टी की आज मीटिंग हुई, उन्होंने क्लियरली बता दिया कि अगर हम गए IMF के पास, इंशाल्लाह दुनिया भी देखेगी, हम भी देखेंगे, दिस विल बी द लास्ट IMF बेल आउट। Why did we avoid IMF bailout till today? Because we needed to be in a position कि हमारे इतने रिजर्व्स खुद हों कि जब हम उनसे, एक सिंपल चीज़ है, जब हम कंडीशंस नेगोशिएट करें वो कंडीशंस हमारे लिए फेवरेबल हो। पहले जब आते थे IMF की टीम्स, क्या होता था, 3 दिन के आते थे, ठप ठप बात खत्म जी, इतने आपने पैसे बढ़ाने, गैस बिजली बिल बेड़ा गर्क। हमने 15 डेज, सुनिए बढ़ गए, बिजली के वो नेपरा ओगरा IMF तो नहीं था, नेपरा ओगरा, आई एग्री, बिल्कुल नहीं, वो तो होना था।
अच्छा है आपने IMF का याद दिला, IMF की एक रिपोर्ट है 2017 की, इट्स कॉल्ड द आउटलुक रिपोर्ट, और उन्होंने कहा कि जो फाइनेंशियल मेजर्स गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने लिए हैं इसके आफ्टर शॉक्स इस मुल्क में 2022 तक होंगे। ये मैं आपको आज व्हाट्सएप कर देती रिपोर्ट, प्लीज जुबैर साहब को भेज दीजिएगा कि बेड़ा गर्क वहां से हुआ, यहाँ से नहीं हुआ। यहाँ करेक्टिव मेजर्स हैं और शॉर्ट टर्म में बिल्कुल तकालीफ आएंगी, इससे भी ज्यादा आएंगी प्रॉबेबली, लेकिन आई कैन अश्योर यू कि वंस वी टेक ऑफ, ये जो एम्बैरसमेंट हमें इंटरनेशनल हो रही है, मतलब जिस किस्म के आपने लोगों पे बोझ डाले, इंशाल्लाह हम वो कभी नहीं डालेंगे। दैट आई कैन अश्योर यू। शानदाना गुलजार खान, मोहम्मद जुबैर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक का, जिसके बाद बात करेंगे साहिवाल साने की, जिस पर पंजाब हुकूमत की कार्रवाई के बावजूद कुछ सवालों के जवाब अभी तक नहीं मिल सके। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। बड़ी बात में बात करेंगे साना साहिवाल की। पंजाब के काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के बेईमाना इनकाउंटर की इब्तदाई JIT रिपोर्ट आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को पेश की गई। तो 13 नुकात पर मबनी ये रिपोर्ट जो थी, CTD ऑफिसर्स को इसमें ये बेगुनाहों के कत्ल का जिम्मेदार ठहराया गया है, जबकि मकतूल ख़ानदान को बेगुनाह करार दिया गया था। रिपोर्ट के मुताबिक CTD के सरबराह समेत 3 ऑफिसर जो हैं वो तब्दील, जबकि 2 ऑफिसर्स सस्पेंड किए गए हैं और मुलव्विस एहलकारों के खिलाफ इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में मुकदमात चलाए जाएंगे। रिपोर्ट में यह कहा गया है कि मकतूलीन के वर्सा को 2 करोड़ रुपए इमदाद और बच्चों को मुफ्त तालीम और सेहत की सहूलत भी दी जाएगी। रिपोर्ट के मुताबिक ड्राइवर ज़ीशान के खिलाफ तहकीकात जारी हैं, ताहम लग ऐसा रहा है कि अपोजिशन की तरह PTI के अपने अराकीन और वफाकी वज़रा भी इस रिपोर्ट और पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी से खुश नहीं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म की सदारत में होने वाले आज पार्लिमानी पार्टी के PTI के इजलास में पार्टी अरकान पंजाब हुकूमत पर फट पड़े। पार्टी अरकान और वज़रा ने पंजाब हुकूमत की जानिब से मौक़िफ़ को बार बार तब्दील करने को पार्टी की तज़लील करार दिया। पार्टी रहनुमाओं के मुताबिक पंजाब हुकूमत ने साहिवाल के वाक़े को मिस हैंडल किया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने खिताब करते हुए कहा कि वो खुद साहिवाल वाक़े की तहकीकात की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने यह पेशकश भी की कि वो अपोजिशन के मुतालबे पर जुडिशल कमीशन बनाने को तैयार हैं। वज़ीर-ए-आज़म के बकौल अपोजिशन चाहे तो नई JIT भी बन सकती है, लेकिन अपोजिशन जमातें वज़ीर-ए-आज़म की यकीन दहानियाँ सुनने के लिए नहीं तैयार। इन्होंने कहा था कि मॉडल टाउन का वाक़या, इसके ऊपर शहबाज शरीफ को इस्तीफ़ा देना चाहिए और राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार होना चाहिए। जनाब स्पीकर, राना सनाउल्लाह ने और डॉक्टर तौकीर ने वॉलंटरीली 48 घंटे के अंदर खुद उन्होंने अपने इस्तीफे पेश कर दिए। मैं इन्हीं की जो अपनी मंतक थी उसके ऊपर वज़ीर-ए-आज़म को पहले इस्तीफा देना चाहिए और उसके बाद बुज़दार को बाद में इस्तीफा देना चाहिए। आज पंजाब हुकूमत ने इन कैमरा ब्रीफिंग दी मीडिया के नुमाइंदों को, लेकिन अब भी ऐसा लग रहा है, इन कैमरा ब्रीफिंग की कुछ तफसीलात जो हैं वो भी हम आपसे शेयर करेंगे, लेकिन ऐसा लग रहा है कि अभी भी पंजाब हुकूमत कुछ हकाइक जो है वो छुपाना चाह रही है। हमारे साथ मौजूद हैं हम न्यूज़ लाहौर के ब्यूरो चीफ शिराज हसनात, इसके अलावा वज़ीर आला पंजाब के तर्जमान डॉक्टर शहबाज गिल भी हमारे साथ मौजूद होंगे। शिराज, आज इन कैमरा ब्रीफिंग दी गई, उसमें क्या बताया गया? साहिवाल वाक़े पर क्या कोई नई मालूमात दी गई? जी बिल्कुल, जो आज इन कैमरा मीडिया ब्रीफिंग दी गई खासतौर पे सानिया साहिवाल के हवाले से, इसमें एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम फजील असगर ने मेन ये ब्रीफिंग दी और सबसे ज़्यादा जो उनका फोकस था वो यही था कि तमाम डॉक्यूमेंट्स, तमाम एविडेंसेस ज़ीशान के अगेंस्ट में प्रेजेंट किए जा रहे थे। ये साबित करने की कोशिश की जा रही थी कि ज़ीशान मेन टेररिस्ट था और ज़ीशान की वजह से ही ये सारा सानिया रोनमा हुआ। ज़ीशान को काउंटर करने के लिए, कैप्चर करने के लिए ये सब कुछ किया गया। ताहम जो गाड़ी के अंदर से फायरिंग का मामला था वो कहा गया कि वो फ्रांसिक माहिरीन उसकी रिपोर्ट देंगे तो फिर क्लियर होगा। ज़ीशान की ऑडियो सुनाई गई जिसमें कुछ टेररिज्म की मनसूबाबंदी की जा रही थी। अब जो क्लेम था पंजाब गवर्नमेंट का, जिसमें पंजाब के मिनिस्टर इन्फॉर्मेशन भी मौजूद थे और साथ DGPR भी थे, वो यही था कि ज़ीशान जो था वो टेररिस्ट था, ये गाड़ी उसके ज़ेर इस्तेमाल थी। जो अदील इससे कबल एक इनकाउंटर में हलाक हो चुका है, उसका ज़ीशान से ताल्लुक़ था और ये दाइश के छोटे छोटे ग्रुपों से ताल्लुक़ इनका था। सो ये सारा सिनेरियो उन्होंने ज़ीशान के हवाले से दिया। बहरहाल आज ये साबित करने के लिए ये सारी इन कैमरा ब्रीफिंग रखी गई थी कि ज़ीशान टेररिस्ट था और ये अच्छा शिराज, इस ब्रीफिंग से तो ऐसा लग रहा है कि JIT जो है इस सारे वाक़े में ज़ीशान को मुलव्विस करार दे रही है, जबकि कहा यह गया कि अभी मज़ीद तहकीकात की जाएंगी कि क्या ज़ीशान पहले कोई रिकॉर्ड था। क्योंकि सवाल ये उठ रहा है कि ज़ीशान का भाई डॉल्फिन फोर्स में मुलाजिम था, उसकी स्क्रीनिंग हुई होगी, तो क्या ये सवाल उठाया गया आज इन कैमरा ब्रीफिंग में?
جی بالکل، ان کیمرہ بریفنگ میں یہ دونوں باتیں کی گئیں کیونکہ پولیس کا کلیئر کٹ پروسیجر ہے کہ جب بھی کوئی بندہ کسی لا انفورسمنٹ ایجنسی یا پولیس کو جوائن کرتا ہے تو اسپیشل برانچ اور دیگر حساس ادارے اس کی اسکریننگ کرتے ہیں، اس کی فیملی کو ویریفائی کرتے ہیں. اور ذیشان کے بھائی تشام نے اس چیز کو کنفرم کیا کہ جب اسے ڈولفن فورس میں بھرتی کیا گیا تو اس سارے پروسیجر کو فالو کیا گیا تھا. تو اس حوالے سے کئی موقعوں پہ جو فضیل اصغر تھے ایڈیشنل چیف سیکرٹری پنجاب، وہ لاجواب ہوئے، ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھے اور وہ انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کس طرح ان ساری چیزوں کو ٹیکل کریں. وہ یہی کہہ رہے تھے کہ جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. جب ان سے یہ سوال بھی کیا گیا کہ ذیشان کا کوئی پریویس ریکارڈ نہیں تھا تو انہوں نے اس کو ایڈمٹ کیا کہ ہاں اس کا ایسے کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں تھا، مگر یہ سب چیزیں منظر عام پہ آ رہی تھیں جس میں یہ ثابت ہو رہا تھا کہ وہ دہشت گردوں کے ساتھ ان ٹچ تھا. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جب اس چیز کو معلوم پڑا پنجاب گورنمنٹ کو اور انٹیلیجنس ایجنسیز کو کہ ذیشان کا یہ تعلق ہے تو پھر یہ کارروائی عمل میں کی گئی. بہرحال جو مین چیز تھی وہ سارا فوکس ذیشان کے اوپر تھا. اور جو چیز تھوڑی سی ہائٹ کی جا رہی تھی کہ جو ابتدائی رپورٹ ہے اس میں مزید تفتیش کی جا رہی، وہ بیسیکلی ذیشان کی فیملی نے کلیئر کٹ اناؤنس کیا تھا کہ اگر ذیشان کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا گیا اور تو وہ دوبارہ سے سڑک بلاک کریں گے، جو آج ہوا بھی. اور ذیشان اور خلیل دونوں کی فیملیز نے نہ صرف پروٹیسٹ کیا ہے بلکہ روڈ بلاک کیے رکھی ہے. تو یہ بیسیکلی کل تھوڑا سا پریشر کو ٹھیک. اچھا شیراز، کیا یہ بتایا گیا کہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے پہلے واقعے میں چاروں افراد کو دہشت گرد ثابت کرنے کی کوشش کیوں کی؟ اس کور اپ میں کون ملوث تھا اور کیا جو بھی افسران ملوث تھے ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی؟ جی بالکل، پنجاب گورنمنٹ کے لیے اس ساری صورتحال کو مینیج کرنا بڑا مشکل ہو رہا تھا. بڑے موقع پہ جو منسٹر انفارمیشن تھے اور جو ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم تھے وہ لاجواب ہوئے اور وہ آئیں بائیں شائیں کرتے رہے. مگر اس میں منسٹر انفارمیشن نے باقاعدہ یہ کہا کہ جس سے واقعہ ہوا اور ان سے میڈیا نے کانٹیکٹ کیا تو انہیں علم نہیں تھا. انہوں نے میڈیا کو ریفر کیا ٹورڈز منسٹر لا راجہ بشارت کی طرف، مگر وہ چیف منسٹر کے ساتھ تھے اور جیمرز کی وجہ سے ان سے رابطہ نہ ہو سکا. جس کے بعد منسٹر انفارمیشن نے خود سے کانٹیکٹ کیا آر پی او ساہیوال کو اور آر پی او ساہیوال نے سی ٹی ڈی کو کوٹ کرتے ہوئے انہیں یہ بتایا. شیراز اسناد بیورو چیف ہم نیوز لاہور ہمارے ساتھ تھے، اہم معلومات انہوں نے فراہم کی. ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے ترجمان ڈاکٹر شہباز گل صاحب. گل صاحب، پی ٹی آئی کی آج پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا اور اس میں آپ کے اپنے پارٹی کے اراکین جو ہیں وہ ناراض ہیں، بڑی سخت تنقید کر رہے ہیں پنجاب حکومت پر کہ ساہیوال واقعے کے بعد پنجاب حکومت کے موقف میں بار بار تبدیلی آنے سے پارٹی کی تذلیل ہو رہی ہے. کیا آپ ان سے متفق ہیں کہ واقعی ایسا ہوا؟ اس ساری چیز میں ہم سب کو ایک چیز دیکھنی پڑے گی ایز اے سوسائٹی کہ یہ ہماری ایک عادت ہے کہ جب کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے تو ہم اس میں ایک اسکیپ کوڈ ڈھونڈتے ہیں اور ہم سارے کا سارا ملبہ اس پہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ہمارا قومی وتیرہ ہے. حالانکہ اگر آپ غور کریں تو یہ جو انسیڈنٹ ہوا افسوسناک، جس میں معصوم اور بے گناہ جانے گئی، اس کے آپ بھی ذمہ دار ہیں، اس کا میں بھی ذمہ دار ہوں اور اس کی ہماری پوری سوسائٹی ذمہ دار ہے. یہ اختیارات سے تجاوز، یہ اپنی پار کو ابیوز کرنا، یہ پچھلے 40 سال سے اس سوسائٹی میں ہوتا آ رہا ہے. یہ سبزہ زار سے ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ شروع ہو کے ماڈل ٹاؤن تک اس کا واقعہ ہے اور اس کے بعد کچھ نہیں ہوتا. میں بھی کچھ نہیں کرتا اس پہ، آپ بھی کچھ نہیں کرتے اسٹوڈیو میں، عوام بھی کچھ نہیں کرتی اور ہم سب اس کو برداشت کرتے جاتے ہیں بھیڑ بکریوں کی. شہباز گل صاحب، مس ہینڈلنگ آپ لوگوں سے ہوئی، اس میں میڈیا کا کیا کردار ہے؟ پولیس میں سیاسی مداخلت کے خاتمے کا نعرہ آپ لوگوں نے لگایا، ڈی ایس پی ڈی پی او پاک پتن کو آپ لوگوں نے تبدیل کیا، اسلام آباد میں اعظم سواتی صاحب کی وجہ سے آئی جی کو آپ نے تبدیل کیا. کیا یہ میڈیا نے کیا یا آپ کی حکومت نے؟ آپ پر تنقید میں نہیں کر رہا، آپ کی اپنی پارٹی کر رہی ہے. اصل واقعے پر تو میں نے سوال ہی نہیں کیا ابھی تک. پہلے تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی میں جس میں وفاقی وزراء تھے، ایم این ایز بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے یہ کہا کہ جس طرح پنجاب کے وزراء نے بار بار موقف تبدیل کیا اس سے ہماری تذلیل ہوئی. اس کا جواب چاہ رہا ہوں آپ سے. میں ٹھیک ہو گیا، میں دوبارہ ہم ایک دفعہ پھر وہی ہوا جو ہم کرتے ہیں قومی طور پر، اور اسی کی میں نے آپ کو بات سمجھانے کی کوشش کی تھی. اینڈ یو اگین گیٹ ڈریون انٹو دیٹ. آپ اپنی ایگو پھر آپ کی شاید متاثر ہوگی میری نہیں یہ بات نہ کریں، بات نہیں کر رہا تھا. آپ نے پھر میڈیا، میں آپ کو بولنے دے رہا ہوں، آپ جواب دے دیں پھر بات کرتے ہیں. میں نے میرے بھائی یہ کہا کہ یہ اجتماعی طور پہ فیلئر ہے جس کے آپ بھی ذمہ دار ہیں، میرے والد صاحب بھی ذمہ دار ہیں، آپ کے والد صاحب بھی ذمہ دار ہیں. 40 سالوں سے یہاں پہ یہ سب کچھ ہوتا رہا، اس کو ہم سب نے برداشت کیا. یہ اوور نائٹ یہ سب کچھ نہیں ہوا، اوور نائٹ پولیس کے یہ رویے نہیں ہوئے. اس میں میڈیا کا بھی قصور ہے، اس میں آپ کا بھی قصور ہے، اس میں میرا بھی قصور ہے، اس میں ہماری پچھلی نسل کا بھی قصور ہے، کیونکہ یہ 40 سال سے کام ہو رہا ہے اور اس میں ہم بھی برابر کے ذمہ دار ہیں کہ ہم نے بھی اسے بدلنا ہے. حکومت کے طور پر نہ صحیح، شہری کے طور پر تو ہمارا بھی قصور ہے اسے برداشت کرنے میں، جیسے آپ کا. میں یہ بات کر رہا تھا میرے محترم ایز اے سوسائٹی لارج. اب اگلی بات آپ نے یہ کہا کہ
جو آپ کے پارلیمنٹیرین، دیکھیے جب آپ گورنمنٹ ہوتے ہیں تو آپ کے پاس آپ نے ہر طرف کی بات سننی ہوتی ہے. اب آپ اس ٹائم جو پوائنٹ آف ویو بنا کے بیٹھے ہیں وہ ہمارا بھی وہی پوائنٹ آف ویو ہے، اس ٹائم ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. لیکن جب یہ انسیڈنٹ ہوا تو نہ آپ وہاں موجود تھے نہ میں وہاں موجود تھا. ہمارے پاس جیسے جیسے انفارمیشن آئے گی آپ کا ویو پوائنٹ چینج ہوگا چیزیں دیکھ کے. ہو سکتا ہے جب آپ کو تصویر کا ایک رخ دکھایا جائے تو آپ کو ایک شخص اس میں لگے کہ اس کی زیادتی ہے. ڈاکٹر شہباز گل صاحب ایک تو یہ اب آپ بول لیے نا، میری باری ہے، مجھے سوال کرنے دیں. آپ نے بالکل میری ایگو کو ہرٹ نہیں کیا. میں نے 2 دفعہ آپ سے سوال کیا، آپ نے دونوں دفعہ اس کا جواب نہیں دیا. آپ کچھ اور بات کر رہے ہیں. ہم اس سانے پر تو بات ہی نہیں کر رہے. وزراء نے بیانات کیوں بدلے؟ ٹھیک ہے آپ کے پاس اپڈیٹ آتی ہے، لیکن بحیثیت ترجمان، بحیثیت وزیر قانون، بحیثیت وزیر اطلاعات آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ جو را انفارمیشن آتی ہے آپ کے پاس وہ کیسے پروسیس کرنی ہے ایک ذمہ دار سوسائٹی میں. پہلے دن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 4 دہشت گردوں کو مارا گیا، اس کے بعد آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ معصوم تھے، پھر آپ کہہ رہے ہیں JIT 72 گھنٹوں میں پبلک آئے گی. ابھی تک JIT کی رپورٹ ابھی تک پبلک نہیں ہوئی. آپ کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو واقعے کے بعد کی سچویشن ہے وہ بہتر طریقے سے ہینڈل ہو سکتی تھی. اگر آپ کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں آپ نے غلط طریقے سے اس کو ہینڈل کیا، بہتر وہ ہینڈل ہو سکتا تھا، تو آپ اپنی غلطی مان لیجئے. پنجاب کے وزیر اطلاعات صاحب نے الگ بیان دیا، وزیر قانون صاحب نے یہاں تک کہہ دیا کہ ISI اور CTD کا جوائنٹ آپریشن تھا. اب آپ بتا دیں کتنی ارسپانسبل سٹیٹمنٹ تھی یہ. میں یہی آپ سے عرض کر رہا تھا کہ ہمارا پرپز اکثر دوسرے کو جھوٹا ثابت کرنا ہوتا ہے، آبجیکٹو پہ فوکس نہیں کرتے. ایز اے جرنلسٹ آپ کو ایک سوال کرنا چاہیے اور مجھے اس کا آپ کو جواب میں وہی کہہ رہا ہوں نا سر، اس کا جواب چاہیے. جواب دے رہا ہوں تو آپ کو بار بار ریپیٹ نہیں کرنا چاہیے. جواب نہیں آ رہا نا اس کا، مس ہینڈلنگ ہوئی ہاں یا نہیں، یہ جواب دیں. جواب جو پہلے دیا تو میں کرتا ہوں کیونکہ آپ کی یہ ڈیزائر ہے تو میں کرتا ہوں. میں بول رہا ہوں میرا جواب آپ کو یہ کہ میں نے پہلے نہیں آپ بولیں، بالکل بولیں. کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے میں نے آپ کی اگزامپل دی کہ ابھی ایک بریکنگ نیوز آتی ہے کہ جی یہ ہو گیا اور آپ امیڈیٹلی اپنے ادارے کو جو آپ کا وہاں پہ بیٹ رپورٹر ہے آپ اسے کانٹیکٹ کرتے ہیں، وہ اسٹوڈیو میں آپ کو بتاتا ہے. تو اچھا ڈاکٹر صاحب میں اپنا سوال دوسرے طریقے سے دہراتا ہوں. ندیم افضل چند صاحب رسپانسبل آدمی ہیں، پولیٹیکل ورکر ہیں، وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے ترجمان ہیں. انہوں نے جو ہمارے شو میں کہا وہ پہلے آپ کو سنواتے ہیں پھر آپ کے پاس آتے ہیں. ونس اگین یہ دیکھا گیا کہ گورنمنٹ کی جانب سے چاہے وہ پروونشل گورنمنٹ ہو فیڈرل گورنمنٹ ہو مس مینیج ہوئی یہ ساری سچویشن. دیکھیں یہ پروونشل سبجیکٹ ہے اور پروونشل لیول پہ میرے خیال میں جو وزراء ہیں ان کو سوچ سمجھ کے بیان دینا چاہیے تھا. اس میں کوئی میں دوسری رائے نہیں ہے. واقعہ اتنا بڑا اتنا دل خراش واقعہ ہے اور اس پہ پہلے JIT کی رپورٹ، اب میں چیف منسٹر صاحب کا بیان سن رہا تھا، بڑا ریلیونٹ تھا کہ کل JIT کی رپورٹ آنے کے بعد پھر اس کے اوپر اب بات ہوگی، کیونکہ جب ابھی تو فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ آئے گی تو اس کے بعد ہی گورنمنٹ کو ڈیسیژن لے سکتی ہے کہ ایسا واقعہ کیوں ہوا. لیکن میں سمجھتا ہوں اس پہ تو بالکل کوئی ہمیں نہ سیاست کرنی چاہیے ایسے واقعات پہ اور نہ ایسا لوز بال کوئی دینا چاہیے جو سوسائٹی میں غصے کو اور زیادہ، یا جو غمزدہ خاندان ہے ہم اس کے اوپر ان کے اوپر اور اس کو ان کے لاشوں کے اوپر ہم مطلب بجائے مرہم رکھنے کے ہم اس پہ نمک چھڑکتے رہے. اچھا ڈاکٹر صاحب اب آپ کو سمجھ آ گئی ہے ندیم افضل چند صاحب وہی بات کر رہے ہیں جو آج آپ کی اپنی پارلیمانی پارٹی میں وفاقی کابینہ کے وزراء بھی اس میں شامل تھے اور یہی جو آج ندیم افضل چند صاحب نے کہا. اب اگر آپ کو سوال سمجھ آ گیا بس اس کا جواب دے دیں کہ مس ہینڈلنگ کیوں ہوئی. آپ کے اپنے ترجمان کہہ رہے ہیں آپ کی اپنی پارلیمانی پارٹی میں کہ آپ نے ان کی تذلیل کی، یہ جواب دے دیجیے. دیکھیے دوبارہ بات یہ کہ اب ٹھیک طرح سے تو آپ بھی انٹرویو میرا کر سکتے تھے، میں آپ کو یقین سے بتاتا ہوں کہ اس سے بہتر طریقے سے سوال ہو سکتے تھے اور اس سے بہتر طریقے سے میں جواب دے سکتا تھا. میرا جو جواب دینے کا سٹائل ہے وہ بھی اس سے بہت بہتر ہو سکتا ہے اور آپ کا سوال کرنے کا. تو کیونکہ انسان خدا نہیں ہوتے، عقل کل نہیں ہوتے، تو ہمیشہ بہتری کی گنجائش ہوتی ہے. لیکن آپ کرٹیسائز تب کرتے ہیں جب کسی بندے کی یا تو وہ نااہلی ہوتی ہے یا اس بندے کی. چلیں ڈاکٹر صاحب یہ بحث نہیں کرتے، میں اب آپ کا جواب نہیں دے رہا. یہی سوال اگر آپ کرتے، میں دہرا رہا ہوں، PTI کی پارلیمانی پارٹی کا آج اجلاس ہوا، اس میں یہ کہا گیا کہ پنجاب حکومت کے موقف میں جو بار بار تبدیلیاں آئیں اس سے ہماری پارٹی کی تذلیل ہوئی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس سوال کو بہتر طریقے سے کیا جا سکتا ہے؟ آپ ریفریز کر دیں میرے لیے، آپ کا انٹرویو بس میرے خیال میں اتنا ہی کافی ہے. ریفریز کر دیں کہ کیا بہتر کرنا کیسے ہوگا اس سوال کو. جی سوال تو میں آپ کی جگہ پہ فریز نہیں کروں گا، کیونکہ اگر میں آپ کی جگہ پہ بیٹھا ہوتا تو میں ڈیفینیٹلی، کیونکہ میں اس کو کئی دفعہ جواب دے چکا تو اس کے بعد میرا یہ سوال جواب نہیں دیا نا آپ نے. پہلی دفعہ میں بھی آپ کی طرح کرتا، لیکن کیونکہ میں 3 دفعہ اس سوال کا جواب دے چکا ہوں
आपने तीनों दफा उसे वापस फ्रेज किया, तो मैं उस पे जवाब दे रहा था, बार बार उस सवाल को उसी तरह से फ्रेज करने में कि आप जवाब जो मैं आपको दे रहा हूं आप उसको इनटेक नहीं कर रहे और सवाल फिर वापस फेंक रहे। चलें ठीक है। डॉक्टर शहबाज गिल साहब तर्जुमान हैं पंजाब के वज़ीर आला पंजाब के नाज़रीन, और एक ही सवाल मैं बार बार उनसे करता रहा कि आपकी अपनी पार्टी कह रही है कि पंजाब हुकूमत ने मिस हैंडल किया उसको, ये क्यों हुआ? तर्जुमान वज़ीर आज़म बड़ी बात में उन्होंने ये कहा कि मिस हैंडल किया। डॉक्टर गिल साहब जो हैं वो उसका जवाब देने की बजाय वो साने पे चले जाते हैं। आप फैसला कर लें क्या उन्होंने इस सवाल का जवाब दिया या नहीं। बड़ी बात में वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक का, जिसके बाद बात होगी खदीजा सदीकी केस में सुप्रीम कोर्ट के एक बड़े फैसले की। खदीजा और इसके अलावा हसान जो उनके लॉयर हैं हमारे साथ मौजूद होंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। इंसाफ का बोलबाला। सुप्रीम कोर्ट ने आज खदीजा सदीकी केस में बड़ा फैसला सुनाया, तारीखी फैसला सुनाया। खदीजा सदीकी पर खंजर से कातलाना हमला करने वाले शाह हुसैन की बरीयत को जो हाई कोर्ट ने दी थी कलअदम करार दे दिया गया, जिसके बाद पुलिस ने उन्हें मुजरिम को कमरा अदालत से गिरफ्तार कर लिया। खदीजा सदीकी पर उसके क्लॉस फेलो शाह हुसैन ने 3 मई 2016 को लाहौर में खंजर से कातलाना हमला किया, जिसके बाद लाहौर की सेशन कोर्ट ने केस में शाह हुसैन को पहले 7 साल की सज़ा सुनाई, जिसे बाद में कम करके 5 साल कर दिया गया। लेकिन इस केस में कानून के निज़ाम और इंसाफ की बालादस्ती पर उस वक्त सवाल उठना शुरू हुए जब लाहौर हाई कोर्ट ने शाह हुसैन को केस में बरी कर दिया और खदीजा सदीकी की जानिब से ये इल्ज़ाम सामने आया कि उन पर 62 हलकों की जानिब से मुजरिम से सुलह करने का दबाव है। 4 जून को जिस दिन लाहौर हाई कोर्ट ने मुजरिम शाह हुसैन को बरी किया, उसी दिन खदीजा सदीकी और उनके वकील हसान न्याजी ने बड़ी बात में साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार से खुद नोटिस लेने की अपील की थी। हाई कोर्ट से मुझे ये बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि वो इंसाफ जो है खत्म कर देंगे। इंसाफ जिसके लिए मैंने 2 साल जिद्दोजहद की और उसके लिए मैंने फाइट किया कि नहीं, मैंने गिव अप नहीं करना। बेशक दूसरी तरफ बड़ा प्रेशर है, वकीलों का प्रेशर है जो कि चाह रहे हैं कि किसी तरह सजा ना होए। उन्होंने वो सजा आज खत्म करा दी, उसको इनोसेंट करार दिलवा दिया कोर्ट के जरिए। तो अब ये मेरी अपील जो है सीजेपी तक ही पहुंचे। मैं यही उम्मीद रखती हूँ कि सीजेपी साहब जो है वो मेरी इस अपील को सुने और इसको सू मोटो लें और सुप्रीम कोर्ट में वही इसको मेरे केस को पूरा हैंडल। 4 जून को खदीजा ने हमारे प्रोग्राम में चीफ जस्टिस साकिब निसार से अपील की थी। फिर 5 जून को चीफ जस्टिस साकिब निसार ने इस केस का खुद नोटिस लिया, जिस पर खदीजा सदीकी और हसान न्याजी ने बड़ी बात में उनका शुक्रिया अदा किया। कल आप थोड़े से मायूस हो गए थे, नाउमीद हो गए थे बड़ी बात में जब आपसे बात हो रही थी, लेकिन आज तो आपने कल जो अपील की थी चीफ जस्टिस से हमारे प्रोग्राम में बात करते हुए कि उनको नोटिस लेना चाहिए, उन्होंने तो अब नोटिस ले लिया। अल्लाह का शुक्र है अवाम की और आप लोगों की वजह से चीफ जस्टिस पे वो प्रेशर पड़ा कि उनको नोटिस लेना पड़ा। ये बड़ा ज़रूरी था नोटिस, क्योंकि ये जी नाज़रीन, खुशी का दिन है खदीजा सदीकी के लिए भी, हसान न्याजी के लिए भी। मेरे लेफ़्ट पे बैठी हुई हैं खदीजा सदीकी इन आवर स्टूडियो। थैंक यू सो मच। एक तो आपको मुबारक हो। हसान न्याजी आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। यू स्ट्रगल्ड फॉर गुड 2 years। आपसे सुनना चाहेंगे हाउ आर यू फीलिंग टुडे? इट्स अ वेरी ओवरवेलमिंग एक्सपीरियंस ऑनेस्टली। मुझे जो है यकीन नहीं आ रहा अभी तक कि वाकई में ये फ़ाइनल फोरम था और फाइनल फोरम से इंसाफ मिल गया। और मेरे ख़्याल से ये एक जो है ना एक नई उम्मीद पैदा हुई है तमाम विक्टिम्स के अंदर, तमाम सर्वाइवर्स, जो तमाम अप्रेस्ड लोग हैं जिनके जो है फीलिंग्स, जिनके केसेस दबे हुए हैं, जो बोल नहीं सकते, जिनकी आवाज़ें जो हैं वो दबी हुई हैं, उन सब के लिए एक उम्मीद की किरण पैदा हुई है। और इस चीज़ की मुझे सबसे ज़्यादा खुशी है कि इन लोगों को जो है उम्मीद नज़र आ रही है आगे हमारे फ्यूचर में। हसान न्याजी, हाउ आर यू फीलिंग टुडे? अच्छा ये है कि इस साबित हो गया कि नामुमकिन भी मुमकिन हो सकता है। बड़ा मुश्किल था, लगता था कि नहीं होगा। इनफैक्ट अगर आप मेरे से दिल की बात पूछें, मैं थोड़ा सा पेसिमिस्टिक शायद इंसान हूँ, लेकिन खोसा साहब, चीफ जस्टिस साहब इज़ नोन फॉर एक्विटल्स। आज बल्कि हमसे पहले 6 केसेस सुने तो 6 के 6 में एक्विटल किया। अच्छा, तो हम 7वें थे, तो इसलिए हम तो बहुत हम थे कि हमारा था कि इक्विटल से ये नहीं, हमें सज़ा में इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि हम सज़ा उसको हम शख्स के ख़िलाफ़ जंग थी नहीं, हम उसको कोई सबक सिखाने नहीं आए थे। हमारा था कि लोगों को एक सिस्टम में होप मिले, एक नाउमीदी की जो लहर
چلی ہوئی ہے یہ ختم ہو جائے. اور خاص طور پہ اس کیس میں نا دو چیزیں, ایک تھی فزیکل اسالٹ, ایک سیکشل ہراسمنٹ بھی ہے اس میں, ایک بلیک میلنگ کا ایلیمنٹ جو ہے نا یہ سیکشل ہراسمنٹ میں آتا ہے. تو ان اے وے یہ ایک پرفیکٹ کیس ہے ایک غریب اور پسے ہوئے طبقے کے ساتھ جو ہوتا ہے جو وہ وکٹم, ایک عورت کے ساتھ جو معاشرے میں ہوتا ہے. اٹ واز اے کمبائنڈ, وہ دونوں چیزوں کا نا ایک مکس تھا اس کیس میں, اور دونوں طبقوں کو اس آج فیصلے سے امید ملی. ٹھیک ہے آزاد, آپ کے پاس دوبارہ آتے ہیں. خدیجہ, اس میں 2-3 دفعہ آپ سے اس کیس پر بات ہوئی تھی اور آپ نے یہ پوائنٹ بار بار اٹھایا کہ جس طرح سے خواتین کے ساتھ ٹریٹمنٹ ہوتی ہے کورٹس میں, اسپیشلی وہ لوگ جو انفلوئنشل ہوتے ہیں, آج ان کی بہت بڑی شکست ہوئی ہے. بالکل, یہ بہت بڑی شکست ہے, اور اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ چاہے آپ وکیل کے بیٹے ہوں یا چاہے آپ منسٹر کے بیٹے ہوں, قانون سب کے لیے برابر ہے, آپ قانون سے بالا تر نہیں ہو سکتے. اور یہی جو ہے نا میرے خیال میں پروف کرنے کے لیے اور یہ دکھانے کے لیے لوگوں کے لیے کہ انصاف جو ہے وہ پاکستان میں ملتا ہے. کیونکہ اب دیکھیں ہر کوئی ایک ہی چیز کہتے ہیں کہ جی ہم کوشش کریں گے بھی تو کہاں تک جائیں گے, کدھر تک دوڑ لگائیں گے, در در کی ٹھوکریں کھائیں گے, لیکن انصاف نہیں ملے گا. تو یہ آج جو ہے نا وہ امید لوگوں کے اندر واپس اجاگر ہوئی ہے کہ نہیں, اگر اس نے کی ہے, اس نے جدوجہد کی ہے, ٹھوکریں کھائی ہیں, لوگوں کی سپورٹ بھی آئی ہے, عوام بھی ساتھ کھڑی ہوئی ہے, اور حق کی اور سچ کی جیت ہوئی ہے. تو یہ جو ہے نا آج یہ ثابت ہو گیا کہ آواز اٹھانے سے, حق کے لیے لڑنے سے جو ہے وہ سچ کی جیت ہوتی ہے. آسان, کیسا ایکسپیرینس تھا آپ کے لیے, کیونکہ درمیان میں 3-4 دفعہ آپ سے بات ہوئی تھی اور کبھی کبھار آپ بڑے مایوس ہو جاتے تھے, لیکن پھر اچانک جو ہے آپ, لیکن یو نیور گیو اپ, آپ سوشل میڈیا پر بھی اسی لڑائی کو لے کر چلتے رہے اور واٹس ایپ فورمز پہ بھی آپ کافی ایکٹیو تھے, لیکن آج آپ کی جیت ہوئی ہے. جیت, میں پتہ نہیں مجھے یہ کہنا کہ گیو اپ نہیں کرتا, وہ تو امپاسبل ہے کرنا تھا, ہاں ہوتا تھا, لیکن میں نے یہ سیکھا کہ آپ جتنا بھی کوئی طاقتور ہو اس سے لڑ سکتے ہیں. آپ کو میں ویسے میں بتاتا ہوں, میرا پہلا سال تھا اپنی کریئر میں, اور ختیجہ بلکہ اس چیز کو انڈورس کرے گی ادھر, میرے سے پہلے جو وکیل تھا نا, میں نے جب ان کو یہی جو روٹ جو ایک اسٹریٹجی بعد میں اپنائی گئی جس کے تحت ہم ختیجہ نے جس کو فلی اون بھی بعد میں کیا, وہ ایک اسٹریٹجی جو سینئر وکیل تھے ان کو پرپوز کی, تو انہوں نے میک شور کیا کہ ختیجہ کے ابو اب مجھے ان سے دور رکھیں. اچھا, تو میں پھر بیچ میں غائب ہو گیا. اچھا, اور مجھے یہ کہتی تھی, میں کہتا تھا یہ ہاف ہارٹیڈ میرے سے کام نہیں ہوتا یار, تم گیو می دا اسٹیئرنگ ویل اینڈ آئی ڈرائیو دا. تو پھر ختیجہ نے آپ کو فل فلیج کہ جی حسان آپ لیڈ کریں. وہ وکیل بک گئے. اچھا, وہ وکیل نے ان سے فیس لی بھی تھی اور ادھر سے سودے بازی کرا رہے تھے, اور مطلب ان پر بھی پریشر تھا انفلوئنشل لوگوں کا, جس طرح میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں انہوں نے پیسے کھائے ہوں گے, وہ اس میں کچھ, لیکن ایک ہوتا ہے نا فیئرلیسنس جو ہے بڑی ضروری ہے. خوف جو ہے نا یہ خوف مروا دیتا ہے. اب سوسائٹی تھا, انفیکٹ مجھے اینڈ رزلٹ کیا ہوا اس پورے میں, میری اپنی کمیونٹی میں میری اتنی رسپیکٹ ہوئی ہے, دے ٹیک می سو سیریسلی, اور اب مجھے لگتا ہی نہیں کہ میں ابھی ایک نیا آیا ہوں فیلڈ میں. مطلب مجھے اپنی کمیونٹی سے آؤٹ کم کیا ہوا, جیسی یہ سکسیس تھی نا, انہوں نے دیکھا یار یہ بات صحیح کر رہا تھا اور اس نے کر کے دکھایا ہے. مجھے کہا گیا تھا کہ نہیں ہوگا, there was not even a single lawyer in پاکستان جس نے مجھے کہا تھا یہ کیس اینڈ تک پہنچے گا. زبردست, یہ تو دیکھیں, لیکن آج پاسبل چیز تھی جو کہ جو ہے نا کر کے دکھائی ہے, واقعی کنوکشن چاہیے تھی. اچھا, اب آپ یو کے واپس جا رہی ہیں اینڈ یو آر اسٹڈنگ دیئر, رائٹ, لا ہی اسٹڈی کر رہی ہیں آپ. آصف سعید کھوسہ صاحب نئے چیف جسٹس آف پاکستان ہیں, اور جس طرح آپ کے کیس کا فیصلہ ہوا, ایک تو آپ کا ایکسپیرینس کیا تھا, باقی وہ کہہ رہے ہیں کہ جی بیک لاگ جو ہے تھاؤزنڈس آف کیسز کا, وہ عنقریب بڑا جلدی وہ ختم کر لیں گے. آپ کے کیس میں بھی انہوں نے جیسے ان کے پاس لگا فیصلہ انہوں نے دے دیا, کیسا ایکسپیرینس رہا؟ میرے خیال میں انہوں نے اپنے اوتھ لینے کے 1 ہفتے کے اندر ہی کیس لگایا ہے میرا, اور انہوں نے سوچا ہوا تھا کہ آج ہی کیس نپٹانا ہے, کیونکہ جب میرے لائر نے جو ہے آرگیومنٹس ختم کی تو دوسری لائر کی طرف سے انہوں نے جو ہے نا ایڈجرنمنٹ کا اکاؤنٹ نے کہا کہ کل کنٹینیو کر لیں گے. تو آصف سعید کھوسہ نے کہا نہیں, اس کو میں نے آج ہی ختم کرنا ہے. تو یہ ان کی ول پاور شو کرتا ہے کہ وہ اصل میں اتنے ریزولیوٹ ہیں کہ وہ سارے کیسز جو ہیں اسی طرح ڈیلی بیسس پہ نپٹائیں گے, اور بیک لاگ واقعی اسی طرح جو ہے وہ ختم کریں. تو آئی ایم ویری ہوپ فل کہ انشاءاللہ ایسی کیسز جو ہیں ڈیلی بیسس پہ سنے جائیں گے, اور ان کے جو ہے انصاف کیا جائے گا لوگوں کے ساتھ, کیونکہ وہ مین چیز. خدیجہ, جاتے جاتے ان لوگوں کے لیے کیا کمنٹ آپ کریں گی, پیغام دیں گی, جو کہ پسے ہوئے طبقے سے ہیں, انصاف کے لیے سالہ سال وہ رلتے ہیں, اور خصوصاً وہ خواتین
جن کے ساتھ جس طرح کا سلوک ہوتا ہے عدالتوں میں، ان کے لیے کیا پیغام ہے آپ کا؟ سب سے پہلے تو میں ایڈوائس یہ کروں گی کہ خواتین کو یہ کہوں گی کہ مینیپولیٹ نہ ہوئیں، بلیک میل نہ ہوئیں، تھریٹن نہ ہوئیں. اگر آپ کے ساتھ یہ واقعی ہو رہا ہے تو اس کے خلاف بولیں اور اسی وقت سٹینڈ لیں. کیونکہ ہماری سب سے بڑی غلطی یہ ہوتی ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اچھا ابھی یہ ہو رہا ہے، یہ خود ہی جو ہے نا بس گزر جائے گا اور کچھ بھی نہیں ہوگا، لیکن وہ سب سے بڑی غلطی ہوتی ہے. تو سٹینڈ لینا بہت ضروری ہے. اور اس کے بعد جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ حق اور سچ پہ ہیں تو اس کے لیے لڑیں اور اینڈ تک لڑیں. اور یہ مت سوچیں کہ ارد گرد والے لوگ کیا کہیں گے، خاندان والے کیا کہیں گے، وہ لڑکی ہی ایسی تھی، وہ لڑکی کی شادی نہیں کرنی، آگے کیا ہوئے گا، فیوچر کا کیا بنے گا. یہ ساری جو سوسائٹل آپ کی ارد گرد اتنی چیزیں ریوالو کر رہی ہوتی ہیں نا، یہ کامنٹس، یہ آپ کو سٹینڈ نہیں لینے دے سکتے. ان کو آپ نے اپنے ایک کان سے گزارنا اور دوسرے سے نکالنا یا گزرنے ہی نہیں دینا، بالکل بھی سیدھی سی بات ہے. تو یہ میرا آپ نے خدیجہ یہ سارا سب کچھ ثابت کیا. آل دا بیسٹ فار یور فیوچر. حسان نیازی بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. آل دا بیسٹ فار یور فیوچر ٹو. ینگ لائر ہیں آپ. آج کے پروگرام پر ناظرین آپ کے فیڈ بیک کے منتظر رہیں گے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @بڑی بات. مجھے میری ٹیم سے اجازت دیجیے.